बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे सौंफ यानी बादियान के क्या फ़वाइद हैं। सौंफ तकरीबन हर घर में इस्तेमाल की जाती है, लेकिन इसके जो ख़ास फ़वाइद हैं उससे हर बंदा वाक़फ़ नहीं है। तो इंशाअल्लाह आज की वीडियो में आपको सौंफ के मुतल्लिक़ जो ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन है वो आपको देंगे। सौंफ का पौधा तकरीबन 3 से 4 फुट तक ऊंचा होता है और इसको सफ़ेद रंग के फूल लगते हैं और इसको जो फूल लगते हैं ये गुच्छों की सूरत में छत्तादार होते हैं, यानी एक टहनी पे मुख्तलिफ छत्ते बने होते हैं, उसमें सफ़ेद रंग के फूल होते हैं और ये पाक व हिंद में बकसरत काश्त किया जाता है। इसके अलावा ये तुर्की, स्पेन और रूस में भी बकसरत काश्त होता है। मजाज के मुताबिक सौंफ गरम तर दर्जा अव्वल है, यानी इसमें गर्मी और तरी मौजूद है और इसकी जो मिकदार खुराक है, जो एक नॉर्मल और जवान बंदा इसकी मिकदार खुराक 5 से 6 ग्राम तक खा सकता है और इसे इस्तेमाल कर सकता है एक वक्त में। सौंफ का बेहतरीन फ़ायदा ये नज़र को तेज़ करता है और दिमाग को ताकतवर बनाता है। बादाम के बाद जो बेहतरीन दर्जा नज़र और दिमाग के लिए है वो सौंफ है। सौंफ दिमाग की खुश्की को दूर कर देता है और दिमाग की खुश्की की वजह से अगर आपको नींद नहीं आती या आपका नज़र की कमज़ोरी है या आपकी जो दिमागी कमज़ोरी है, यादाश्त कमज़ोर है, तो आप सौंफ का इस्तेमाल करके इससे छुटकारा हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा मैदे के लिए बेहतरीन है। जिन अहबाब को अफारा, गैस और कब्ज़ का इशू है वो सौंफ का इस्तेमाल करें। सौंफ के साथ पुदीने का कहवा बना के सुबह और शाम खाने के बाद लें तो उनको इससे निजात मिल जाएगी। इसके अलावा एक इसका बेहतरीन फ़ायदा ये है कि जिन औरतों में दूध की कमी है, यानी वो अपने बच्चों को जो दूध पिलाती हैं वो दूध कम पैदा होता है, तो उनके लिए ये बेहतरीन नुस्खा है कि ऐसी औरतें 1 चाय वाली चम्मच सौंफ और 1 चाय वाली चम्मच सफ़ेद ज़ीरा आधा किलो दूध में अच्छी तरह पकाएं। पकाने के बाद उसको छान लें और छानकर वो जो दूध है वो औरत अगर सुबह इस तरह और इसी तरह सौंफ और ज़ीरा उबाल के शाम को पिए तो 1 हफ्ते के अंदर इंशाअल्लाह ताला वो जो दूध की कमी है जिसके वजह से बच्चे को दूध पूरा नहीं मिल रहा तो वो इंशाअल्लाह ताला पूरा हो जाएगा। और इसके अलावा आपको एक नुस्खा बता देता हूँ। जिनकी नज़र कमज़ोर है और दिमाग कमज़ोर है और जिनकी दिमाग खुश्की की वजह से नींद नहीं आती, अगर वो ये नुस्खा इस्तेमाल करेंगे तो उनकी दिमागी सलाहियत बढ़ जाएगी और नज़र भी तेज़ हो जाएगी। उसके लिए करना क्या है कि आपने जो मगज़ बादाम है, मगज़ बादाम अगर 100 ग्राम है तो सौंफ भी 100 ग्राम लेना है, मिश्री भी 100 ग्राम लेनी है और इसमें जो काली मिर्च है ये सिर्फ आपने 12 ग्राम लेनी है। ये सारी चीज़ों को सफ़ूफ़ कर लें, पाउडर कर लें मशीन में और आप इसका 1 चाय वाला चम्मच सुबह और 1 चाय वाला चम्मच शाम को लेना है और इसके साथ 1 कप गर्म दूध पीना है। और एक चीज़ मैं भूल गया कि इसी नुस्खे में जो खुशक धनिया है, खुशक धनिया है वो भी 100 ग्राम शामिल करनी है। ये पूरा नुस्खा मगज़ बादाम, सौंफ, मिश्री, खुशक धनिया 100 ग्राम और जो काली मिर्च है वो सिर्फ 12 ग्राम है। इन चीज़ों का पाउडर बनाकर तो 1 चम्मच भर के चाय वाला सुबह और शाम गर्म दूध के साथ अगर इस्तेमाल करेंगे तो आपकी नज़र ठीक हो जाएगी और दिमागी कमज़ोरी और जिनको नींद नहीं आती वो भी बेहतर हो जाएगी। जो ये नुस्खा इस्तेमाल करना चाहे तो इसके साथ जो परहेज़ है वो फास्ट फूड, गरम
اور فاسٹ فوڈ چیزیں نہیں کھانی. اگر یہ چیزیں بند کریں گے تو آپ کو متعلقہ فوائد میسر ہوں گے. اس کے علاوہ ایسے جو عورتیں یا بچے، لڑکیاں اور جو لڑکے ہیں، ان کے جو چہرے پہ دانے نکلتے ہیں، اس کے لیے سونف بہترین ہے. اس کے لیے آپ اگر سونف صبح شام استعمال کریں الائچی کے ساتھ، چھوٹی الائچی اور سونف کا کہوہ بنا کے صبح اور شام استعمال کریں. اس میں 7 عدد چھوٹی الائچی اور 1 چمچ سونف کی، اور اس میں تھوڑی سی مصری ڈال لیں. تو اگر آپ نے سفوف بنانا ہے تو، اگر ویسے آپ نے اس کے کہوہ بنانا ہے تو اس میں مصری ڈالنے کی ضرورت نہیں. تو وہ اگر 7 الائچی لیتے ہیں اور 1 چمچ سونف کی، تو وہ آپ 3 کپ پانی میں بوائل کریں. جب 1 کپ رہ جائے تو وہ آپ اس کے اندر چینی ڈال کے تو وہ آپ پی سکتے ہیں، صبح بھی شام بھی. اس سے جو چہرے کے دانے ہیں وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں. اور اگر آپ نے اس کا سفوف بنانا ہو تو پھر آپ نے ایسا کرنا ہے کہ 100 گرام چھوٹی الائچی لینی ہے اور 100 گرام سونف لینا ہے، اور اس میں مصری بھی 100 گرام ڈالنی ہے. ان تینوں چیزوں کا سفوف بنا لینا ہے. وہ آپ اس کے 1 ٹی اسپون صبح، دوپہر، شام کھانے کے بعد لیں. جن بچوں کو چہرے پہ دانے نکلتے ہیں، سرخ رنگ کے دانے گرمی کی شدت سے، وہ یہ استعمال کریں. اور پانی زیادہ پینا ہے اور فاسٹ فوڈ بند کر دینے ہیں. یہ ایک سادہ سا بہترین نسخہ ہے چہرے کے دانوں کے لیے. اس کے علاوہ آئی بی ایس، گیس قبض، جن کو آئی بی ایس کا پرابلم ہے، قبض کا ہے، گیس کا ہے، وہ سونف اور پودینے کا کہوہ پیے. اور سونف کا ایک اور بہترین فائدہ ہے کہ یہ بلڈ پریشر کو نارمل کر دیتا ہے. جو لوگ بلڈ پریشر کے مریض ہیں وہ صبح و شام سونف اور الائچی کا استعمال کریں تو اس سے ان کا بلڈ پریشر نارمل رہے گا. اس کے علاوہ سونف کا ایک بہترین فائدہ دمہ میں ہے. جن کو سانس کی پرابلم ہے، جن کو دمہ ہے، وہ بھی اگر سونف صبح و شام کھائیں، کھانے کے بعد چبا کر کھائیں تو وہ جو سانس کا مسئلہ ہے ان کا وہ بھی بہتر ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ سونف کا ایک اور بہترین فائدہ یہ ہے کہ یہ آپ کے جسم میں پانی کے لیول کو مینٹین رکھتا ہے. یعنی پانی کا جو گرمی کی شدت سے منہ چہرہ خشک ہو جاتا ہے اور پانی بندہ ڈی ہائیڈریٹ ہو جاتا ہے، پانی جسم سے زیادہ خارج ہو جاتا ہے، پسینہ زیادہ آتا ہے، تو یہ جو سونف ہے آپ کے جسم میں واٹر لیول کو مینٹین کرتا ہے. اس لیے گرمی کا سیزن شروع ہو رہا ہے تو آپ سونف کا استعمال لازمی کریں. اس کے لیے صبح، دوپہر، شام 1 چائے والا چمچ چبا کر اچھی طرح کھا سکتے ہیں. اس سے آپ کے جسم میں پانی کا جو لیول ہے وہ مینٹین رہے گا. یہ تھے جی سونف کے طبی فوائد. انشاءاللہ تعالی ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.